अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज कश्मीर एक्शन कमेटी है, उसने आज लॉन्ग मार्च, धरने और हड़ताल की कॉल दी हुई थी पूरे आज़ाद कश्मीर में। उनको कल अदम तो करार दे दिया गया था, पुलिस का एक्शन भी था, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज भी थी, लेकिन उनकी हड़ताल कितनी कामयाब रही, वो असेंबली तक धरना देने पहुंच गए, उनका लॉन्ग मार्च कितना कामयाब है, इस सब पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद फैजान साहब, जो इस सारे की रिपोर्टिंग कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम फैजान साहब, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम जी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह। आप बताएं कैसे हैं, खैरियत से ठीक है फैजान साहब, अगर मैं आपसे पूछूं कि आज आज़ाद कश्मीर की क्या सूरत हाल है, तो आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे? सर बहुत बहुत शुक्रिया। आज आज़ाद कश्मीर में जो 9 जून है और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जिसको कलअदम करार दे दिया गया, उनकी जानिब से आज लॉन्ग मार्च का ऐलान किया गया था, शटडाउन हड़ताल का ऐलान किया गया था जो दिसंबर से शुरू होना था। और सुबह से ही जो काफिले हैं वो रवाना हो चुके थे और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने हिकमत अमली ऐसी अपनाई थी कि 9 जून को जो है जो दूर दराज का अजला है वहां से काफिले निकल कर पूंछ आने हैं, रावलाकोट आने, और 10 जून को जो है फिर मुजफ्फराबाद की जानिब पेश करनी है और जो करीबी अजला है वहां से काफिले आएंगे। आज सुबह जो है मीरपुर और इसके साथ साथ दीगर इलाके हैं, बिम्बर, डडियाल, वहां से जो है काफिले रवाना हुए। इसके साथ साथ कोटली, कलंदरी, वहां पर भी आवाम इस वक्त सड़कों पे हैं और तमाम तर जो अजला है आज़ाद कश्मीर के, वहां से जो खबरें सामने आ रही है, जो हमने खुद भी अपने सोर्स से पता किए, वहां के मकामी लोगों से पता किए, तो वहाँ जो डाउन हड़ताल है वो मुकम्मल तौर पे बंद है। तमाम जो मार्केटें हैं वो बंद हैं, जो लारी अड्डे हैं, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट की जगह हैं, वो तमाम तर बंद हैं। और इस वक्त आवाम जो है सड़कों पे मुख्तलिफ मकाम पर जो है वहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस के सामना भी हुआ है मुजाहिदीन के साथ। और अभी भी इतलात आ रही है, काफी जगह ऐसी है जहाँ पर मुंतशिर करने की कोशिश की जा रही है मुजाहिदीन। लेकिन कितने लोग हैं? मुझे तो किसी ने कहा है कि जो कुल तादाद है वो 4-5 हजार से ज्यादा नहीं है, और जो टोटल तादाद है वो 4-5 हजार है। कोई ऐसा नहीं है कि लाखों लोग निकले हुए हैं या 50 हजार है, 20 हजार है। टोटल तादाद जो है, जो इस वक्त निकले हुए हैं, वो 4-5 हजार लोग। इस वक्त अनकाउंटेबल तादाद हैं जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी के इस लॉन्ग मार्च में शरीक है, क्योंकि अब तक सिर्फ जो दूरदराज के अजला है जिनमें मीरपुर डिवीजन के जो लोग काफिले हैं वो निकले हैं बड़ी तादाद में। जो कोर कमेटी के मेंबर हैं मेहरान एडवोकेट, उनकी क्यादत में जो है डडियाल से काफिला रवाना हुआ है, भिंबर से और मीरपुर से जो है काफिले रवाना हुए हैं। इसी के साथ साथ कोटली से एक बहुत बड़ा काफिला जो है रवाना हुआ है वो, और पलंगरी से भी लोग जो है वो इस वक्त सड़कों पे हैं। तो अनकाउंटेबल तादाद है, लेकिन ये नहीं कह सकते कि कम तादाद है, बहुत बड़ी तादाद है, मैसिव अमाउंट है जो क्राउड की इस वक्त सड़कों पर हैं। और इस वक्त जो है उनका लॉन्ग मार्च रावलाकोट की जानिब में, कि अगला जो फेज है जो मुजफ्फराबाद की तरफ शुरू होगा वो रावलाकोट से फिर आगे शुरू होना है। गवर्नमेंट कैसे रोकेगी इनको मुजफ्फराबाद पहुंचने में? फिर ये मुजफ्फराबाद पहुंच जाएंगे? गवर्नमेंट तो इस वक्त ताकत का पूरा इस्तेमाल किया जा रहा है गवर्नमेंट की जानिब से। इस तरह हमने देखा कि दोनों रावलाकोट में एक बड़ा ऑपरेशन किया गया मुंतशिर करने के लिए लोगों को। इस वक्त भी कोटली से इतलात आ रही है कि वहां पर जो ये क्राउड है, जो प्रोटेस्टर्स हैं, जो इलेक्शन कमेटी के इस लॉन्ग मार्च का हिस्सा बने हुए हैं, इनको रोकने के लिए वहां पर जो है इस वक्त शेलिंग की जा रही है और वहां पर एक ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है। सुबह प्लेनरी मकाम पर जो जिसको कोटली चौक कहा जाता है, मकबूल भट्ट चौक भी कहा जाता है, वहां पर भी जो क्राउड है उनका और फोर्सेस का आमना सामना हुआ है, लेकिन वहां पर जो है जो मुजाहिदीन थे वो उनको पीछे धकेलने में कामयाब हुए। सब लंदरी में मौजूद है और जो पीछे से आने वाले काफिले हैं उनका इंतजार किया जा रहा है ताकि यहाँ से एक बड़ा काफिला लेके फिर आगे रावलाकोट की तरफ जाया जाए। पूरे कश्मीर में जगह जगह जो है सर्विलेंस की जा रही है, जो फोर्सेज है उनको डिप्लॉय किया जा रहा है। अलग ऐसा रहेगा, ताकत का इस्तेमाल ही किया जाएगा फोर्सेस की जानिब से रोकने के लिए। अगर दूसरी तरफ हम हुकूमती स्टांस देखें तो जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की जानिब से मुज़ाकरात की दावत दी गई है। अब से कुछ देर कबल जो सदर हैं पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के चौधरी यासिन, उन्होंने भी कहा है कि मामला बातचीत से हल हो, लेकिन बातचीत कहाँ हो, क्या हो, इसका कोई फ्रेमवर्क नहीं दिया जा रहा। अलग ऐसा रहा है कि फोर्सेस को इख्तियारात दे दिए गए हैं कि किसी भी तरह इनको मुजफ्फराबाद या रावलाकोट भी ना पहुंचने दिया जाए, उससे पहले इनको मुंतशिर कर दिया जाए। देखिए, उन्होंने उन पर जो शौकत नवाज मीर हैं और जो दूसरे हैं उनके ऊपर तो गद्दारी की एक सेडिशन के चार्जेस के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है रियासत ने।
जी, शौकत नवाज मीर और मेहरान एडवोकेट की गुज़िश्ता शब एक मुबैना एक ऑडियो लीक हुई थी, जिस बेस पर जो है अब ये महकमे दाखिला आज़ाद कश्मीर ने कार्रवाई का आगाज किया है। ताहम इस वक्त मेहरान एडवोकेट एक काफिले की क्यादत कर रहे हैं, जबकि शौकत नवाज मीर का जो है वो अब तक पता नहीं है वो कहाँ पर है, क्योंकि उन्होंने मुजफ्फराबाद में आकर जो है इस क्यादत को, इस लॉन्ग मार्च को जो है उसकी क्यादत कर दी है। जब से रावला कोर्ट में जब सदर कश्मीरी पे हमला हुआ, उसके बाद से कोर कमेटी के मेंबरान जो थे वो किसी नामालूम मकाम पे मुंतकिल हो चुके थे। आज से सदार अमान भी सामने आए हैं, मेहरान एडवोकेट भी सामने आए हैं। इसके अलावा आज दीगर कोर कमेटी के मेंबरान हैं वो आज सामने हैं। तमाम शौकत नवाज मीर अब तक सामने नहीं आ सके हैं, लेकिन अगर इतना बड़ा क्राउड होगा उसमें शौकत नवाज मीर को गिरफ्तार करना या मेहरान एडवोकेट को गिरफ्तार करना, तो ये मुश्किल दिखाई दे रहा है कि फोर्सेस उनको गिरफ्तार करेगी या उनको अपने साथ लेके जाएगी। तो कार्रवाई, मुकदमा तो उन पर दर्ज हो गए हैं, इस तरह कार्रवाइयां भी की जा रही है, गिरफ्तारियां भी हो रही हैं, लेकिन ज्यादा होगा तो बहुत मुश्किल लग रहा है कि वहां पर हालात काबू में आ सकें। अच्छा, ऐसा नहीं है अगर हुकूमत जगह जगह पर रोकेगी और जगह जगह पर रुकावटें होंगी तो फिर कल तक मुजफ्फराबाद पहुंचना तो नामुमकिन हो जाएगा? आपको याद है जब पिशावर से गंडापुर का भी मार्च चलता था तो वो इस्लामाबाद पहुंचने में फिर 2 3 4 दिन लग जाते थे, क्योंकि जगह जगह कंटेनर्स और सब कुछ होते थे। अगर आप उनको हटाते भी जाएं तो टाइम लग जाता है। आपको नहीं लगता कि ये टाइम कल शायद लॉन्ग मार्च मुजफ्फराबाद ना पहुंच सके और ये को 2 3 दिन लग जाए मुजफ्फराबाद पहुंचने में? जी, मुझे समझता मुमकिन है कि ऐसा हो सके कि अगर इसी तरह रुकावटें हुई और आज रात की जो हिकमत अमली सामने आई थी कि जॉइंट ऑर्गेनाइजेशन कमेटी की, वो यही थी कि रावलाकोट शहर से बाहर ही कहीं पे पड़ाव करना है, उसके बाद सुबह रावलाकोट शहर में आना है और उसके बाद आगे मुजफ्फराबाद की जानिब आगे पेशकदमी करनी है। जो जिला बाग के कोर कमेटी के मेंबरान हैं उनकी जानिब से भी कल सुबह 10 बजे का टाइम दिया गया है कि मुजफ्फराबाद की जानिब पेशकदमी करेंगे। वहाँ पर सिल्वर नेटवर्क जो है वो बहुत सर्विस से चल रहा है, मोबाइल इंटरनेट सर्विस भी नहीं चल रही है। तो अगर जो पीछे से जो काफिले आ रहे हैं, जो दूर दराज अजला से आ रहे हैं, मीरपुर से या कोटली से, वो मुजफ्फराबाद ना पहुंच सके तो जो बाग या जो मुजफ्फराबाद के करीबी इलाकों के काफिले हैं वो कोशिश करेंगे फिर लग रहा है कि वो मुजफ्फराबाद पहुंच सके, क्योंकि वो करीब हैं और उनको फिर यहाँ से कुछ रकतें अबूर करके फिर मुजफ्फराबाद पहुंचना पड़ेगा, और हो सकता है कि वो उनका इंतजार ना करें और फिर आगे बढ़ जाए। लेकिन यही है लेकिन कि जिस तरह रुकावटें। लेकिन आज रात जैसे आपने कहा कि वो रावलाकोट शहर से बाहर कयाम करेंगे, तो को उनके खाने पीने का, रात रहने का, कोई बाथरूम का, ये सारे इंतजाम हुए हुए हैं? देखे ना, हमने देखा है लॉन्ग मार्च में जब लोग जमा होते हैं तो आपको बाथरूम बनाने पड़ते हैं, उन्होंने बाथरूम जाना होता है, सुबह नाश्ता देना है, दोपहर का खाना देना है, रात का खाना देना है, कितने दिन उनको सड़कों पे रखना है, फिर पेट्रोल भी चाहिए होता है गाड़ियों का। ये सब कुछ का क्या इंतजाम है? मुजम्मिल साहब, इससे पहले जितने लॉन्ग मार्च हुए उसमें जो आम आवाम थी उन्होंने, और फिर बाकायदा तौर पे इस 9 जून का जो एक लॉन्ग मार्च था, इसके लिए बाकायदा तौर पर चंदा इकट्ठा किया गया। इससे पहले जो तमाम तर जो कमेटी कोर कमेटी के मेंबरान थे उनकी जानिब से चंदा इकट्ठा किया गया, हम लोगों ने चंदे दिए हैं। लेकिन अगर ये कोई मखसूस जगह तयन नहीं किया जाता कि कहाँ पे पड़ाव करेंगे, और इस तरह सिक्योर जो फोर्सेज है वहाँ पर, जिस तरह पुलिस है, रेंजर्स है और एफसी है, वहाँ पर उनके साथ उनका क्लैश जारी रहता है, तो कहीं भी वो पड़ाव कर सकते हैं। तो आसपास वो देहाती इलाके हैं, पहाड़ी इलाके हैं, गाँव हैं, तो कहीं ना कहीं मुतबादिल उनको इसका इंतजाम करना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त मुख्तलिफ बुलंदरी में सदार अमान लीड कर रहे हैं। जो मीरपुर से काफिला आ रहा है उसको, डडियाल से उसको मेहरान एडवोकेट जो है वो लीड कर रहे हैं। नीलम से काफिला आ रहा है उसमें मुश्तबा उनके कोर कमेटी के मेंबर है वो लीड करें। तो तमाम कोर कमेटी के मेंबरान जो है काफिलों को लीड करके आ रहे हैं, और वो हमारे इतलात के मुताबिक कोर कमेटी के मेंबरान आपस में राब्ते में भी हैं कि आइंदा अगर सूरत चेंज होती है तो क्या हिकमत अमली अपनाई जाएगी। तो इस वक्त जो है लोग बहुत ज्यादा इस वक्त सड़कों पर हैं, और वहां पर जिस तरह जब से ये एक ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है तो काफी गुस्से में भी नजर आ रहे हैं। क्या जो लोग निकले हैं इनके पास असला है? मुजम्मिल साहब, असलाह नहीं है, लेकिन ये कि इनके पास डंडे मौजूद हैं। जो हमने वीडियोस भी देखी हैं, जो वहाँ पे मकामी लोगों से बात हुई है, जो इसमें शामिल हैं से जो बात हुई है, डंडे उनके पास मौजूद है। इसके अलावा किसी किस्म का असला नहीं है। और कोर कमेटी के मेंबरान और ज्वाइंट ऑर्गेनाइजेशन कमेटी के जो कैदीन थे उन्होंने जो सुपीस जारी किए थे उसमें उन्होंने ये साफ साफ लिखा था गैर मुसल्लह होकर आपने इस मार्च में शिरकत करनी है। इवन के जो नकाब हैं, जो मास्क है, वो पहनने तक की भी इजाजत नहीं है। और ये भी हिदायत की गई है तमाम कोर कमेटी मेंबरान को जो क्यादत कर रहे हैं कि वो उनके काफिले में जो लोग हैं उन पर नजर रखें। अगर कोई मुश्तबा शख्स नजर आता है या गैर मुतलका शख्स जिसको
वहां पर पहले कभी ना देखा हो, तो उसकी निशानदेही लाजमी कीजिए, ताकि कोई इश्तिहाल अंगेज ना करे। और क्योंकि ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी का ये मौकिफ है कि उनकी जो ये तहरीक है, ये एहतजाज है, पुरअमन तौर पर है। किसी भी किस्म का जो तशद्दुद है या एक पुरतशद्दुद मुजाहरा है, वो ये नहीं है, एक पुरअमन मुजाहरा है, इसीलिए गैर मुसल्लह है। और किसी भी सूरत में मुंह छुपाने की इजाजत नहीं दी जा रही कि अगर कोई इश्तियाल अंगेज काम करता है तो उसकी फौरी तौर पर निशानदेही हो सके, ताकि ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी पर उसका नाम ना आ सके। देखें, मेरे पास जो आज की इतलात हैं वो ये हैं कि अगर मुजफ्फराबाद डिवीजन की आज बात की जाए तो अभी पूंछ डिवीजन से तो वहाँ लोग नहीं पहुंचे हैं, लेकिन आज मुजफ्फराबाद में कोई बड़ा एहतजाज नहीं हुआ है। मतलब आज मुजफ्फराबाद के अंदर कोई रैली नहीं निकली है। और इसी तरह अगर मैं देखूं झेलम वैली में तो 300-350 लोग वहाँ इकट्ठे हुए, जो हथियां बेला में और चिनारी बाजार पे कुछ 40-50 लोग इकट्ठे हुए, और नीलम वैली में कुछ 70-80 लोगों के इकट्ठे होने की इतलात हैं। और आज मुजफ्फराबाद शहर में कोई एहतजाज नहीं हुआ। बिल्कुल, मुजफ्फराबाद शहर में भी एहतजाज नहीं हुआ, और इसके साथ साथ जो रावलाकोट ठहरे वहां पर भी एहतजाज नहीं हुआ, और बाग शहर में भी कोई एहतजाज नहीं हुआ है। क्योंकि ये रावलाकोट पहुंच के फिर आगे इन्होंने पड़ाव डालने हैं, आगे इन्होंने फिर पेशकदमी करनी है। और रावलाकोट के में सरदार उमर नजीर ने आके इनकी क़यादत करनी है। और हिकमत अमली जो है तय की गई थी, जो प्लान आया था 9 जून का, वो यही था कि रावलाकोट जब तमाम तर काफिले पहुंच जाएंगे मीरपुर डिवीजन के, तो उसके बाद जो है यहाँ से काफिला जो है वो रवाना होगा। इधर बाग का जो काफिला है, जिसका मैंने पहले भी बताया कि उसको कल सुबह 10 बजे का टाइम दिया गया है कि वो गाड़ी चौक वहां पे पहुंचे। तमाम जो जिला बाग के लोग, ज्वाइंट एक्शन कमेटी के लोग हैं और जो इस मुजाहिदे में शिरकत करना चाहते हैं, फिर 10 बजे वहां से बाग के मुजफ्फराबाद की जनब पेशकदमी की जाएगी। और मुजफ्फराबाद वालों को भी ये हिदायत की गई है कि जब काफिले पहुंचे तब वो निकले, क्योंकि फोर्सेज हर जगह है, अगर वो पहले निकलते तो उनकी गिरफ्तारी का खदशा जो है वो जाहिर किया जा रहा है। और कोर कमेटी इमरान ने खुद ये मुजाहिदा लीड करना है, तो इस वजह से कि असेंबली के तहत जो है ये लोग बाहर निकल रहे हैं। नीलम के हवाले से जो मेरे पास इत्तलात हैं वो यही है कि मुश्तबा पांडे जो कोर कमेटी के मेंबर हैं वो बड़ा काफिला लेकर आ रहे हैं। बीच में वहां पर भी रुकावटें जो है वो खड़ी की गई हैं। शाहदरा के मकाम पर एक पुल है, उसको में वहां पर भी जो है उसको उसके ऊपर जो प्लेट्स लगी होती है उन काट दिया गया है। और हटिया अम्बाला से भी लोग जो हैं वो निकले हैं, और अब से कुछ देर पहले चिकार में भी लोगों की बड़ी तादाद जो है वो सड़कों पे आई है। और क्योंकि मुर्शिदाबाद इस नवाई इलाका है, तो इस वजह से उनको जो शहर है वहां पे एहतजाज करने की हिदायत दी गई है। मुजफ्फराबाद शहर आने की जो है फिलहाल उनको ये हिदायत नहीं दी गई है। अच्छा, अब सूरत हाल ये है कि आपको क्या लगता है कि मुजफ्फराबाद कब तक पहुंच जाएंगे? 10 को पहुंचेंगे, 11 को पहुंचेंगे, 12 को पहुंचेंगे मुजफ्फराबाद? फिलहाल इस वक्त जो सूरत नजर आ रही है, इसमें नजर आए कि कल 10 तारीख तक तो मुश्किल है पहुंचे, अगर रात के पहुंच तो। लेकिन ये है कि 11 तारीख तक मुमकिन तौर पे अगर बात मुज़ाकरात की तरफ नहीं गई और इसी तरह क्राउड रहा, तो 11 तारीख तक मुजफ्फराबाद पहुंच जाएंगे। एटलीस्ट मुजफ्फराबाद शहर तक ना पहुंच, लेकिन उसके करीब तक कोहाला के मकाम तक जो है पहुंच जाए। जिस हमने गुज़िश्ता जो इनका एहतजाज देखा था, तो कोहाला के मकाम पर बड़ी तादाद लोगों ने, खासतौर पर पूंछ डिवीजन के लोगों ने आके वो बंद किया था कोहाला, पूरा बड़ी तादाद वहां पर बैठी हुई थी। उसके बाद भी मुजफ्फराबाद तो गए ही नहीं थे, तो कोहाला तक तो ये मेरी जो असेसमेंट है वो यही है कि 11 तारीख तक कोहाला तक पहुंच सकते हैं। ये जो पीछे से जितने काफिले मीरपुर डिवीजन से और जो कोटली से पलंदरी से जो काफिले आएंगे, तो कोहाला तक वो पहुंच सके, अगर मुजफ्फराबाद शहर ना भी पहुंच पाए तो। और कोहाला का पुल बंद कर देंगे, जो टेक्निकली पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर का राब्ता है। कोहाला का पुल बंद हो जाए तो पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर का राब्ता टूट जाता है, तो वो कोहाला का पुल बंद कर सकते हैं। ये हो सकता है कि मुजफ्फराबाद शहर ना पहुंचे, क्योंकि गुज़िश्ता जो एहतजाज हमने देखा था, जो इसमें एक मुआहिदा भी हुआ था, तो कोहाला के मकाम पर जो है वो पड़ाव डाला था और उसको बंद कर दिया गया था, और उसके बाद में मुजफ्फराबाद में मुज़ाकरात हुए थे। इस वक्त इनका जो प्लान है वो मुजफ्फराबाद जाने का है, लेकिन अगर मुजफ्फराबाद नहीं पहुंच सके और जिस तरह सूरत हाल चेंज हो रही है, तो मुमकिन है कि जो इनके कोर कमेटी के मेम्बरान हैं वो आपस में हिम्मत अमली चेंज करते कोहाला के पास भी पड़ाव डाल सकते हैं। क्योंकि अगर कोहाला के पास पड़ाव डालते हैं तो उससे एक राब्ता सड़क जो है वो बंद हो जाएगी, और पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के दरमियान जो जमीनी राब्ता है वो मुनक़ता हो जाएगा। ये लोग पैदल चल रहे हैं, बाइक्स पे हैं या गाड़ियों पर हैं, कैसे है ये? जमीन पर जो मुजाहिदीन हैं वो गाड़ियों में भी हैं, ट्रेन में भी हैं, फिर इसके साथ साथ रक्शे भी हैं, मोटरसाइकिल में भी हैं और पैदल भी हैं।
یعنی مختلف وے آف کمیونیکیشن استعمال کریں، گاڑیوں میں بھی سوار کر رہے ہیں، پیدل لانگ مارچ بھی کر رہے ہیں، بائکس پہ بھی آ رہے ہیں، تو کوئی ڈفرینس نہیں ہے۔ مختلف جس کے پاس جو فیسلٹیز ہیں وہ اپنی گاڑیاں بھی لائے ہوئے ہیں، گاڑیاں بکنگ بھی کروائی گئی ہیں، بسز بھی ہیں، اور اس طرح جو ہے یہ پڑاؤ کیا جاتا ہے، کیونکہ تو دور دراز کے اضلاع بھی ہے تو وہاں سے ٹرانسپورٹ کے بغیر آنا جو ہے وہ کافی مشکل ہے، اور پہاڑی علاقہ ہے تو اگر گاڑیاں کہیں پہ نہیں جا پاتی تو پہاڑی علاقوں سے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھی راستے ہیں جو وہاں سے جایا جا سکتے ہیں۔ اگر راولا کوٹ جاتے ہیں اور وہاں سے مظفر آباد شہر جانا ہو تو ضروری نہیں ہے کہ آپ بائی روڈ کا جو مین راستہ ہے وہ استعمال کریں، پہاڑی راستے سے بھی ہو کر آپ مظفر آباد شہر جو ہے پہنچا جا سکتا ہے۔ اور وہ کتنا لمبا راستہ ہے؟ وہ اب اگر دیکھا جائے تو کچھ راستے ایسے ہیں جو بہت شارٹ پڑتے ہیں، جس طرح ہم نے گزشتہ جو لانگ مارچ ہوا تھا اس میں جو راولا کوٹ سے راستہ نکلا تھا، جو باغ سے راستہ قافلہ نکلا تھا وہ ترکوٹ سے نہیں گیا تھا بلکہ چمیاٹی کی طرف سے گیا تھا۔ ترکوٹ کا راستہ جو ہے وہ کچھ قریب پڑتا تھا لیکن فورس تھی، چمیاٹی کا راستہ جو ہے وہ تھوڑا دور پڑ رہا تھا لیکن وہ راستہ اپنایا گیا تھا، لیکن وہاں پر بھی پچھلی دفعہ کلیش ہوا تھا۔ تو اسی طرح اگر راولا کوٹ سے آیا جاتا ہے تو راولا کوٹ کی ایک سائڈ پہ جو ہے وہ پھر مظفر آباد ہے، تو پہاڑی راستے ایسے ہیں کہ وہاں کے جو مقامی لوگ وہ کافی اس کو سمجھ بوجھے انہیں کہ کون سا راستہ استعمال کر وہاں سے نزدیکی اور جلدی جو ہے مظفر آباد شہر کو جو ہے پہنچا جا سکتا ہے۔ انتظامیہ کی کیا تیاری ہے اس کو روکنے کے لیے؟ انہوں نے کنٹینرز لگائے ہیں، فورس لگائی ہے، کیا کیا ہے؟ ہم ادھر تو دیکھتے تھے کنٹینرز لگاتے تھے، ادھر اب انتظامیہ کی کیا تیاری ہے؟ کیا مظفر آباد شہر میں کنٹینرز لگائے گئے ہیں؟ کیا ہائی ویز کو کنٹینر سے بند کیا گیا ہے؟ کیا کیا گیا ہے؟ اچھا مزمل صاحب، آزاد کشمیر کی جو لینڈسکیپ فورسز نے لگائی گئی ہیں، مختلف جتنی 14 نفری جو بلائی گئی تھی پاکستان سے، تمام فرنٹر کانسٹیبلری ہے، اسلام آباد پولیس ہے، رینجرز ہیں، انہیں مختلف جگہوں پہ تعینات کیا گیا ہے اور وقتاً فوقتاً جو ہے وہاں پر فلیگ مارچ بھی کیا جا رہا ہے۔ اس طرح کنٹینرز والا وہاں پر سیل جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ جو فورسز ہے وہ بڑی تعداد میں جو مین شہر ہے جس میں باغ ہے، راولا کوٹ ہے، مظفر آباد ہے، وہاں پر ان کو تعینات کیا گیا ہے، مختلف جگہوں پہ چیک پوسٹیں قائم کی گئی ہے، اور ان کو یہی کہ اب تک یہ کمات لگ ایسا رہا ہے کہ یہی کمات یہ کہ کسی بھی طرح انہیں راولا کوٹ شہر تک فی الحال ان کا ٹارگیٹ یہی کہ ادھر تک نہ پہنچنے دیا جائے، کیونکہ اگر راولا کوٹ شہر پہنچ جاتے تو وہاں سے پھر ایک میسو کراؤڈ جو ہے وہ مظفر آباد کی جانب روانہ ہوگا، اور پھر اس کو روکنا جو ہے وہ مشکل ہوگا فورسز کے لیے بھی، کہ جب تعداد زیادہ ہوگی تو اتنی بڑی تعداد میں فورسز کا طاقت کا بھی اگر وہ شیلنگ بھی کرتے ہیں تو یہ روکنے کا طریقہ اگر کنٹینرز بھی نہیں ہے، شیلنگ بھی نہیں ہے، تو پھر کیسے روکیں گے؟ پھر تو روکنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اس کا واحد حل یہی ہے کہ مذاکرات کیے جائیں، جو کور کمیٹی کے ممبران ہیں ان کو پیسج دیا جائے کیا کہ ان کو ان کے ساتھ بات چیت ہو۔ جس طرح محکمہ داخلہ آزاد کشمیر نے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے شوکت نواز میر اور میران ایڈوکیٹ کے خلاف، تو اب مذاکرات نہیں کریں گے تو اس تک طاقت کے استعمال سے اسے لانگ مارچ کو روکنا، اس مظاہروں کو روکنا جو ہے وہ ممکن دکھائی نہیں دے رہا۔ جتنا طاقت کا استعمال ہوگا اتنا اشتعال جو ہے وہاں کی عوام میں نہیں، آئے گا، اور اگر وہ اسلام مظفر آباد آ کر کسی جگہ دھرنا دے کر 8-10 دن بیٹھے بھی رہیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ خود ہی لوگ تھک کے اٹھ جائیں گے۔ مجھے نہیں لگتا کہ 8-10 دن بیٹھے رہیں اور پھر خود ہی لوگ تھک جائیں گے۔ اگر ایسا ہوتا تو ماضی کے 2 ایگزامپلس ہمارے سامنے ہیں جہاں پر مظفر آباد ایک پہلا جو مظاہرہ وہ مظفر آباد شہر میں ہوا، وہاں پر بھی مطالبات جو ہے مانے گئے۔ دوسرا مظاہرہ کو اعلیٰ پل وہاں پہ دھرنا دیا گیا لیکن وہاں پہ مطالبات جو ہے مانے گئے۔ تو کہیں نہ کہیں ریاست کو، حکومت کو، آزاد کشمیر کو بات چیت کرنی پڑے گی تاکہ ان معاملات کو ختم ہو کے آگے الیکشن کا جو ہے اناؤنسمنٹ بھی ہو چکی ہے، الیکشن شیڈیول بھی جاری ہو چکا ہے، 27 جولائی کو الیکشن بھی ہے۔ لیکن فیضان، پہلے 2 دفعہ مذاکرات کرنے سے ریاست کمزور ہوئی ہے اور یہ طے ہوا ہے کہ یہ لوگ پھر آ جاتے ہیں، بات ختم نہیں ہوتی۔ اگر اس بار بھی مان لیں گے تو یہ اگلی دفعہ نئے مطالبات لے کر آ جائیں گے۔ تو اب میرا خیال ہے اس بار ریاست نے مذاکرات نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ 2 دفعہ کر کے ریاست کو نقصان ہوا ہے، فائدہ نہیں ہوا وہ، بلکہ آپ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے بہت ایکسٹرا فیورز دے دیں، اس کے باوجود ان لوگوں نے اس کو آنر نہیں کیا۔ تو مجھے نہیں لگتا اس بار کوئی مذاکرات ہوں گے، اس بار جو ہونا ہے ہو جائے، مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اچھا، اس پہ بھی مذہبی صاحب 2 رائے پائی جا رہی ہے۔ پھر اگر آزاد کشمیر حکومت کے جو عہدیداران ہیں آپ ان کی اسٹیٹمنٹس دیکھیں تو مذاکرات کی بات کریں، اگر وفاقی حکومت کے وفاقی وزراء کی بات کریں تو کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات نہیں ہوں گے، تو یہ 2 رائے پائی جا رہی ہے۔ دوسری بات یہ کہ یہ جو ابھی کے مطالبات ہیں ان میں سے کوئی بھی ان میں کوئی نیا شامل نہیں ہے، یہ وہی مطالبات ہے جو لاسٹ لانگ مارچ میں تھے، جو معاہدہ ہوا تھا۔ ان معاہدوں میں جو
جو مطالبات تسلیم کیے گئے تھے ان پر عمل درآمد کے لیے یہ لانگ مارچ کیا جا رہا ہے، اور اس لانگ مارچ کے جو ہے وہ فروری میں کیا گیا، فروری سے آج 9 جون ہے، تو بیچ میں کافی مہینے شامل تھے، ان میں بات چیت کے ذریعے معاملہ حل کیا جا سکتا تھا، کہیں نہ کہیں جو ہے کوئی بیچ کا راستہ نکالا جا سکتا تھا۔ جب لانگ مارچ کا دن قریب آیا، پھر اے پی سی بھی ہوئی بل، پھر ریفرنس بھی سپریم کورٹ میں دائر کیا گیا، اور پھر مذاکراتی نشستیں بھی ہوئی، اور پھر ان سے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے ٹائم مانگا گیا، اس کو مزید جو ہے آپ مؤخر کر دیں، 12 کر دیں، 15 کر دیں، تب اس کو وہ نہیں مانے، تو کہیں نہ کہیں حکومت نے بھی کوئی نیگلیجنس جو ہے وہ دکھائی ہے۔ اگر ان معاملات کو بہتر طریقے سے ٹیکل کیا جا سکتا تھا کہ آج جس تک سچویشن ہے آزاد کشمیر کی، یہ نہیں نہیں، ہوتی پر اگر میرا پہلے مطلب ہی ہے، آپ بتائیں اگر وہ 12 یا 15 کر لیتے تو کیا فرق پڑ جاتا؟ وہ بھی تو دیکھیں نا، یہ ان کو کیا نقصان ہے 4 دن آگے کرنے میں؟ آپ بات سمجھے نا، اگر وہ مذاکرات میں سنجیدہ ہوتے تو وہ کہتے چلیں ہم 9 کی بجائے 15 کو کر لیں گے، آپ کو 6 دن اور دے دیتے ہیں۔ اس میں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا یہ موقف ہے کہ جو ہم نے کہ کافی مہینے پہلے اعلان کیا ہوا تھا کہ 9 کو جو ہے ہم نے احتجاج کرنا ہے، تو تب یہ نہیں، معاملات پر یہ کوئی اب نو کوئی ایسی اب خوبصورت دن تو نہیں ہے کہ اسی دن نہ ہوا تو پھر کبھی نہیں ہو سکتا۔ اور اس میں ایک جو اعتماد کا ایشو ہے وہ دونوں طرف سے سامنے آ رہا ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا عید سے پہلے مذاکرات ہوئے، اس میں یہ طے پایا گیا تھا کہ 18 مئی کو جو ہے دونوں فریقین جو ہے ایک دوسرے کو اپنا ڈرافٹ شیئر کریں گے معاشی نشستوں کے حوالے سے، اور پھر 25 تاریخ کو جو ہے عید سے قبل ایک اور نشست ہوگی اسلام آباد میں، جس میں ڈرافٹ پر جو ہے مشاورت کی جائے گی اور ایک فائنل ڈرافٹ کیا جائے گا۔ لیکن 25 مئی کو جو یہاں پر اسلام آباد میں میاں عبد الواحد کی قیادت زیر صدارت ایک اجلاس ہوتا ہے جو وزیر قانون ہے آزاد کشمیر کے، اس میں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو نہیں دی جاتی، تو وہاں سے وہ ان جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا یہ موقف ہے کہ وہاں پر جا کر ٹرسٹ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں توڑا گیا ہے، کیونکہ ایک کمٹمنٹ ہوئی تھی کہ 18 مئی کو جو ہے ڈرافٹ ایک دوسرے سے شیئر کیے جائیں گے، اور 25 مئی کو جو ہے فرقہ نشست ہوگی، اس میں بھی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو جو کہ قانونی ٹیم ہے ان کو نہیں بلایا گیا۔ پھر اس کے بعد جب پی سی اور ظفرآباد میں طویل مذاکرات ہوئے، تقریباً 7-8 گھنٹے وہ مذاکرات جاری رہے، رات گیر تک مذاکرات جاری رہے، 3 نشستیں ہوئی، اس میں پھر یہ طے پایا کہ جو حکومت ہے وہ آل پارٹیز کانفرنس کرے گی، اور اس کے بعد جو ہے رانا ثناء اللہ صاحب کا وہ بیان آن ریکارڈ ہے جس میں انہوں نے کہا کہ 9 تاریخ سے پہلے ہم ایک اور نشست کریں گے، لیکن اب جو ہے اس سے پہلے ہی اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا، پھر ان کے جو کور کمیٹی کے ممبران ہیں ان کے خلاف کارروائیوں کا آغاز کر دیا گیا۔ سردار عمر نذیر کے خلاف جو فائرنگ کا واقعہ ہوا اس کی بھی اب تک تحقیقات سامنے نہیں ہوئی ہے کہ ہاں پولیس کی جانب سے کی گئی ہے یا مشتبہ شخص ہے۔ کمشنر پونچھ ڈویژن کا کہنا ہے کہ مسلح تھے، لیکن ان کے اب تک تحقیقات میں چیزیں سامنے نہیں آ سکی کہ کنہوں نے فائرنگ کی، تو اس کا حالات خود خراب کیے گئے ہیں حکومت کی، جو ایک غلط پالیسی تھی آزاد کشمیر حکومت ہے اس پر معاملے کو انہوں نے بھی مس تو سی ایم ہینڈل۔ ایچ پہ حملہ کیا ہے، انہوں نے بھی لوگوں پولیس والوں کو اور ایف سی والوں کو یرغمال بنا لیا، اس سے تو حالات اس سے زیادہ خراب ہوئے۔ انہوں نے سی ایم ایچ پہ حملہ کیا، پھر رینجرز اور پولیس کے لوگوں کو یرغمال بنا لیا، تو یہ تو کوئی پرامن احتجاج نہیں ہے کہ آپ ہسپتالوں پر حملے شروع کر دیں، آپ قانون نافذ کرنے والے لوگوں کو اغوا کر لیں۔ سی ایم ایچ کے بعد مظاہرہ دھرنا دیا جا رہا تھا، ان کا یہ مطالبہ تھا کہ مقدمہ درج کیا جائے، اور مقدمہ درج کر جو پر کوئی ہسپتال پر تو مظاہرہ نہیں نہ کرتا، ہسپتال پر بالکل اس مظاہرہ میں تو وار کرائم ہے نا، آپ دیکھیں نا، جنگوں میں بھی ہسپتال پر حملہ نہیں کیا جاتا، بالکل ہسپتال پر تو کوئی نہیں، تو جب آپ ہسپتال پر حملہ کرتے ہیں تو آپ پرتشدد ہیں، اور پھر آپ وار کرائم میں آ جاتے ہیں۔ بالکل ایسا ہی ہے، یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ دونوں حکومت آزاد کشمیر کی بھی اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی بھی، دونوں کی کہیں نہ کہیں غلطیاں ہیں، دونوں کو لچک دکھانی چاہیے تھی۔ اگر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی بھی تھوڑی لچک دکھا دیتی تو جو قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں اور اب جو ہو رہی ہیں یہ نہیں ہوتی، کہیں نہ کہیں ان کو لچک دکھانی چاہیے تھی۔ اتنا ایسا لگتا ہے کہ ان کے پاس بیرونی ایجنڈا ہے کہ انہوں نے حالات خراب کرنے ہی کرنے ہیں، جو مرضی ہو جائے انہوں نے حالات خراب کرنے ہی کرنے ہیں، وہ تلے ہوئے ہیں حالات خراب کرنے پہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی والے۔ اس حوالے سے بیرونی ایجنڈا، اس حوالے سے ثبوت سامنے آئیں گے تو کچھ کہا جا سکتا ہے، تاہم یہ کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو بھی چاہیے کہ اگر ان کے پاس اتنی بڑی عوامی فورس ہے، عوام کے پیچھے ہیں، تو ان کو بھی کہیں نہ کہیں لچک دکھانی چاہیے تاکہ عوام کا جانی نقصان نہ ہو، کیونکہ عوام کا جانی نقصان ہوگا تو کسی کے بھی فائدے میں نہیں ہے، حکومت کے فائدے میں بھی نہیں، ایکشن کمیٹی کے بھی فائدے میں نہیں ہے، مطالبات تو وہ منظور کہتے ہیں ہو وہ جائیں گے۔ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں جیسے تحریک انصاف کو اسلام آباد پر لانگ مارچ کرنے کی عادت پڑ گئی تھی نا، کہ بار بار اسلام آباد پر چڑھائی کرتے تھے، اسی طرح جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو بھی لانگ مارچ کی عادت پڑ گئی ہے، جب تک ان کو ٹھنڈا نہیں کیا جائے گا یہ رکیں گے نہیں۔
تو ابھی وہی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے جس کا طاقت کا استعمال کیا جا رہا ہے، ایسی فورس کے ذریعے جو ہے مختلف جگہوں پہ منتشر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو لگ ایسا رہا ہے کہ اس طرح جو ریاست ہے اس نے فیصلہ کیا کہ طاقت کے ذریعے ہی ہینڈل کیا جائے، کیونکہ اگر اس مرتبہ یہ دھرنا دینے میں اور اپنے مفاد میں، کیونکہ اپلیکیشن کمیٹی کا جو 12 نشستوں والا معاملہ ہے وہ آئینی مطالبہ ہے، وہ کسی نوٹیفکیشن سے تو حل ہوگا نہیں، کسی صدارتی کوئی حکم نامے سے تو حل ہوگا نہیں، اس کے لیے قانون سازی کی ضرورت پڑے گی۔ قانون سازی کا تمام جو قانون ساز اسمبلی میں موجود جماعتیں وہ متفق ہوں گی، تو کہیں نہ کہیں ان کو لچک دکھانی چاہیے تھی۔ کہیں نہ کہیں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی بھی غلطی ہے، ان کے کور کمیٹی کے ممبران جو مزید احتجاج ہونا چاہیے، ٹائم نہیں دیا گیا، وہ کہتے وہ ہیں ایسا وہ کہتے ہیں یہ الحاق پاکستان کے خلاف ہیں اور یہ خود مختار کشمیر کی طرف راستہ بنا رہے ہیں۔ اس حوالے سے جوائنٹ الیکشن کمیٹی کے مطالبات ہیں، اب تک اس میں ایسی چیزیں سامنے نہیں آئی ہیں کہ وہ خود مختار آزاد کے مختار کشمیر کے حامی ہیں، یا ایسا کوئی مطالبہ اب تک سامنے آیا نہیں۔ اگر وہ سامنے آتا ہے تو وہ ٹیبل ہے کس بیس پہ کر رہے ہیں، کیونکہ ایسی بات کرنا جو ہے وہ پھر ریاست کے خلاف ہی جاتی ہے، تو پھر اس پہ جو ہے کہیں نہ کہیں پہ بھی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا۔ نہیں، پر وہ کہتے ہیں ان کا جو ایجنڈا ہے وہ الحاق پاکستان کے خلاف ہے۔ اب تک ایسی چیزیں سامنے تو نہیں آئی ہے کہ وہ علاقے، ابھی جس طرح شوکت نواز میر کا اس 7 تاریخ سے خبر ہے، ایک ویڈیو بیان آیا تھا جن میں انہوں نے پھر معاشر کو کہا مخاطب کر کے کہ ہمارا آپ سے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ نے جو بھارت کے خلاف گزشتہ سال میں جنگ ہوئی تھی آپ نے ہمارا دفاع کیا تھا، پاکستانی عوام سے بھی میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، پاکستانی جو حکومت ہے اس سے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم تو آزاد کشمیر حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو آئینی نشستیں ہیں انہیں ختم کیا جائے، کیونکہ انہوں نے معاہدہ کیا تھا 3 مہینے کے ٹائم تک کہ اس کو عمل درآمد ہوگا، چلے جیسا کمیٹی آج اب فیضان، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ لانگ مارچ کامیاب ہو جائے گا یا ناکام ہوگا؟ فی الحال صورتحال لگ رہی ہے کہ جو ان کا مطالبہ ہے کہ ماضی نشستوں پہ فل فور ختم کیا جائے وہ جو ہوتا ہوا نظر نہیں آیا۔ اگر مظفر آباد پہنچ بھی جاتے ہیں تو ان کا یہ مطالبہ جو ہے منظور ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا، اور جس طرح ریاست ریئیکٹ کری ہے، حکومت ریئیکٹ کری ہے، تو لگ ہی نہیں رہا ہے کہ یہ مظفر آباد پہنچ سکیں گے۔ جس طرح آپ نے مجھ سے سوال کیا کب تک پہنچیں گے، تو میں نے آپ کو کہا کوہالہ تک شاید پہنچ جائے، اس سے آگے نہیں آنے دیا جائے گا۔ اور کور کمیٹی ممبران جس میں شوکت نواز میر یا عمر نذیر ہے، ان کی اگر ہو جاتی ہے، کیونکہ شوکت نواز میر اور میران ایڈوکیٹ کے خلاف تو قانونی کارروائی بھی شروع ہو گئی ہے، ان کو گرفتار کر دیا جاتا ہے تو جو بنا قیادت کے یہ لانگ مارچ جو ہے آگے نہیں چل سکے۔ تو قیادت کو ہونا ضروری ہے، اگر قیادت گرفتار ہو جاتی ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ لانگ مارچ جو ہے وہ کامیاب ہو سکے گا، اور ماضی کی نشستیں اس طرح احتجاج کے ذریعے ختم نہیں کی جا سکتی ہیں۔ بہت شکریہ فیضان ہمارے ساتھ بات کرنے کا۔ اٹ واز پلیئر ٹاکنگ ٹو یو، تھینک یو ویری مچ۔